अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ुहैब अहमद, साइकोलॉजिस्ट इन चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। आज हम डिप्रेशन के इलाज के बारे में बात करेंगे। एक चीज़ याद रखिएगा, साइलेंस मेक इट वर्स। जितना आप चुप रहेंगे, डिप्रेशन उतनी वर्स होती जाएगी। रिसर्चर्स ये कहती हैं कि 40% लोगों को डिप्रेशन की अलामात आहिस्ता आहिस्ता 3 मंथ के अंदर खुद ही ख़त्म हो जाती है एंड 80% लोगों को 1 साल के अंदर ये अलामात कम होना शुरू हो जाती हैं एंड जो 20% लोग हैं वो परसिस्टेंट डिप्रेशन का शिकार होते हैं। उनको काफ़ी अरसा डिप्रेशन रहती है और इनको लाजमी कोई ना कोई प्रोफेशनल सपोर्ट लेनी चाहिए। ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो डिप्रेशन की रिकवरी में रुकावट बनते हैं? इनमें से एक जो है वो एग्जाइटी है। अगर डिप्रेशन को लेकर के किसी किस्म की एग्जाइटी है तो इंसान की जो रिकवरी का प्रोसेस है डिप्रेशन से वो स्लो हो जाता है। या फिर अगर इंसान को किसी भी किस्म का साथ में पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है तब भी डिप्रेशन की रिकवरी स्लो हो जाती है। हम इन दोनों डिसऑर्डर को, एग्जाइटी एंड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर को, आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। डिप्रेशन के इलाज का फैसला करने से पहले आपको देखना होगा कि आपको डिप्रेशन का लेवल कौन सा है। अगर डिप्रेशन की स्टेज है कि जिसमें सुसाइडल आइडिएशन आ रही है तो आपको डायरेक्ट इमरजेंसी हेल्प चाहिए। इसमें साइकेट्रिस्ट आपको डिफरेंट एंटी डिप्रेसेंट देते हैं, जिसमें SSRI है, जिसमें SNRI है, या फिर ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट है। ये जो दवाइयाँ हैं ये आपके न्यूरोट्रांसमीटर की कमी को पूरा करते हैं, लेकिन ये इलाज का तरीका बिल्कुल ऐसा ही है कि आपको बाजू पे एक ज़ख्म लग गया है और वो काफ़ी गहरा है और उससे खून ज़ाय हो रहा है और आप एक ब्लड की ड्रिप लगा के उस खून की कमी को पूरा कर रहे हैं, लेकिन आप उस ज़ख्म को बंद नहीं कर रहे। बिल्कुल ऐसे है, क्योंकि जो डिप्रेशन की कॉज़ है वो कहीं और पड़ी है और हमने उस कॉज़ को ढूँढ के उसका इलाज करना है, उसको ठीक करना है। और कॉज़ ढूँढने के लिए आपको किसी न किसी की हेल्प चाहिए होती है, किसी प्रोफ़ेशनल की हेल्प चाहिए होती है। एंड अगर आपको वो प्रोफ़ेशनल हेल्प नहीं अवेलेबल है, तो एट लीस्ट आप उसके साथ कंसल्ट कर सकते हैं जो आपके आस-पास कोई थोड़ा बहुत समझ रखने वाला है, कोई पढ़ा लिखा बंदा है, उसके साथ शेयर करें। एंड रिसर्चर्स ये कहती हैं कि डिप्रेशन की ये जो मेडिसिन है ये सिर्फ 33% लोगों को ठीक कर पाती है एंड 70% लोगों को ठीक ही नहीं कर पाती। इसकी दो वजूहत हो सकती है। आपने कभी फीवर के ट्रीटमेंट के लिए गए हो, अगर हाई ग्रेड फीवर हो तो डॉक्टर्स कहते हैं जब 100 से ऊपर बुखार है तो इसको मेडिसिन नहीं देनी, पहले बुखार को कम करें। इसी तरीके से एंटी डिप्रेसेंट या मेडिसिन शुरू करने से पहले आपको उस स्टेट से निकलना होगा जिस स्टेट ने आपको घुमाया हुआ है, जिस स्टेट ने आपको डिप्रेस्ड किया हुआ है, जिस स्टेट ने आपको परेशान किया हुआ है, उससे पहले निकलना होगा। जब आप निकलेंगे तो ही असर करेंगे। दूसरी वजह यह है कि जब पानी सर से ऊपर गुजर जाए एंड प्रॉब्लम काफ़ी गहरे हो तब भी मेडिसिन असर नहीं करती। एंड अगर डिप्रेशन का सही तरीके से इलाज करना है तो फिर हमें देखना होगा इसके प्रोटेक्टिव फैक्टर कौन कौन से हैं। इनमें इन्वॉल्व है साइकोलॉजिकल फैक्टर्स, सोशल फैक्टर्स, बायोलॉजिकल फैक्टर्स एंड स्पिरिचुअल फैक्टर्स। पहली जो चीज़ है वो है सोशल फैक्टर। आपने डिप्रेशन के पेशेंट को अकेला नहीं छोड़ना है और फैमिली का वो बंदा जिसमें थोड़ा सा सब्र ज़्यादा है, जो थोड़ी समझ रखता है, वो आगे कदम बढ़ाए और डिप्रेशन का जो पेशेंट है उसका साथ दे, क्योंकि उसको सुनना होता है, उसकी बातें बर्दाश्त करनी होती हैं और अनकंडीशनल रिगार्ड उसको देना होता है। उसके बाद बात करते हैं हम बायोलॉजिकल फैक्टर्स की। देखें, जब भी ये साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स एक्टिव होते हैं जिनमें डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है या स्ट्रेस है, ये हमारे नर्वस सिस्टम को हाईजैक कर लेते हैं एंड नर्वस सिस्टम फिर हमारी बॉडी की जो फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज हैं, जिसमें दिल की धड़कन है, जिसमें डाइजेशन है, जिसमें हार्ट बीट है, जिसमें ब्लड सर्कुलेशन है, इसको हाईजैक कर लेते हैं। तो जब ये चीज़ें हाईजैक होती हैं, इसको हमने पहला काम ये करना है बायोलॉजिकल फैक्टर में, इसको अपने कंट्रोल में लाना है। इसको हमने ऑटोमेटिक नहीं छोड़ना, क्योंकि ऑटोमेटिक छोड़ेंगे डिप्रेशन, एंग्जाइटी एंड स्ट्रेस में क्या होता है, ये सारी चीज़ें डिस्टर्ब होती हैं। इनको वापस लाने के लिए पहली जो टेक्निक है वो है डीप ब्रीथिंग, कि आप गहरा सांस लें। इसके ऊपर हम डिटेल में ये जो टेक्निक्स बताऊंगा इनके ऊपर हम एक शॉर्ट क्लिप आगे जाके बनाएंगे। उसके बाद दूसरी चीज़ है, आपने मेडिटेशन करनी है।
میڈیٹیشن سے کیا ہوتا ہے، آپ اپنی باڈی پہ، اپنی فزیکل باڈی پہ دھیان دیتے ہیں اور دیکھتے ہیں چیزیں کیسے چل رہی ہیں اور ان کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد تیسری جو چیز ہے مائنڈ فلنس۔ مائنڈ فلنس میں آپ پریزنٹ مومنٹ میں جینا سیکھتے ہیں، کیونکہ جو لوگ اکثر ڈپریشن میں ہوتا ہے کہ وہ پاسٹ میں جیتے ہیں، وہ پاسٹ کی باتوں کو لے کر کے بڑے پریشان ہیں، گلٹ میں ہوتے ہیں۔ مائنڈ فلنس آپ کو پریزنٹ مومنٹ میں جینا سکھاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ہے سائیکولوجیکل فیکٹرز۔ یہ نیگیٹو تھاٹس اصل کام خراب کرتی ہیں، آپ نے ان نیگیٹو تھاٹس پہ کام کرنا ہے، اس میں اپنے کوگنیٹو ری اسٹرکچرنگ کرنی ہے، دوبارہ سے اپنے تھاٹ پیٹرن پہ غور کرنا ہے، اور اس کے لیے ظاہر ہے آپ کو ایک پروفیشنل ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، ادروائز آپ خود پہ دھیان دیں اور نیگیٹو تھاٹس کو کنٹرول کرنا سیکھیں، ان کو کنٹرول کریں، اور جو پازیٹیو تھاٹس ہیں، پازیٹیو چیزیں ہیں، ان کو خود کے ساتھ کنیکٹ کریں۔ اس کے بعد ہے اسپرچل فیکٹرز۔ اسپرچل فیکٹرز کو پریکٹس کرنے کے لیے آپ کا ایمان مضبوط ہونا لازمی ہے۔ پہلی جو چیزیں آپ نے کرنی ہے، اللہ پاک کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہے۔ انسان جب دل سے شکر ادا کرتا ہے تو انسان کے دماغ میں جو کیمیکل بنتا ہے وہ ڈوپامین ہے، اور ڈوپامین کی کمی ہوتی ہے ڈپریشن میں، یہ کمی پوری ہوتی ہے۔ لیکن ایک بات ہے، آپ نے شکر ادا کرنا ہے وہ دل سے کرنا ہے۔ لائک آپ اگر سورہ رحمان کی تلاوت کریں اینڈ وہ دل سے کریں، اینڈ یاد رکھیے گا جب آپ دل سے تلاوت کریں گے اور آپ شکر ادا کریں گے اللہ پاک کی نعمتوں کا، تو آپ کو گوز بمپس ہوں گے، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ وہ تبھی ہوگا، خالی ایسے شکر ادا کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ دوسری جو چیز ہے، اللہ پاک پہ توکل۔ جب آپ کو اللہ پاک پہ توکل ہوتا ہے، ایمان ہوتا ہے، تو آپ کافی ساری چیزیں اللہ پاک کے حوالے کر دیتے ہیں، and جب آپ اللہ پاک کے حوالے کرتے ہیں تو آپ کا کورٹیسول لیول نیچے آتا ہے۔ کورٹیسول لیول نیچے جب آتا ہے تو ڈوپامین اینڈ سیروٹونن صحیح طریقے سے فنکشن کرتے ہیں۔ تیسری جو چیز ہے وہ آپ نماز قائم کریں۔ جب آپ نماز قائم کرتے ہیں، ایک تو اللہ پاک سے کنیکشن ہوتا ہے، اور دوسرا نماز ایک اٹ سیلف ایک ایکسرسائز ہے۔ جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں، اٹھنا بیٹھنا وضو کرنا، ان ساری چیزوں کا اہتمام کرنا، یہ ایک ایکسرسائز ہے، اور دن میں 5 دفعہ یہ چیز ریپیٹ کرنا، اس سے آپ کا سیروٹونن لیول انکریز ہوتا ہے۔ یہ تینوں نیورو ٹرانسمیٹر جو کہ سائیکیٹرسٹ میڈیسن سے پورے کرتے ہیں، آپ فری میں پورے کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، میڈیسن سے جو نیورو ٹرانسمیٹر ملتے ہیں ان کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں، اس سے ایک تو ایڈکشن ہوتی ہے، اور دوسرا پھر ان کو اس سے نوزیا اینڈ وومٹنگ اینڈ سر کا چکرانا، ڈیزینس، یہ چیزیں محسوس ہوتی ہیں۔ لیکن یہ جو نیچرل طریقے سے آپ اس طریقے سے اپنے نیورو ٹرانسمیٹر کی کمی کو پورا کریں گے تو پھر آپ اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، چاہے وہ دوسری بایولوجیکل پریکٹسز تھی یا پھر یہ اسپرچل پریکٹسز ہیں، ان کے لانگ لاسٹنگ فائدے ہوتے ہیں۔ اور اس سے مائنڈ فلنس ہے یا یہ اسپرچل پریکٹس ہے، ان سے جو نیورل پاتھ وے ہے، یاد ہوگا آپ کو جو میں نے پچھلے ویڈیو میں بتایا تھا، جو ایکچولی پرابلم ہے ڈپریشن کا، یہ نیورل پاتھ وے، اس میں آپ یوں سمجھے کہ یہ نیورل پاتھ وے ریکنسٹرکٹ کرتا ہے، اینڈ نیورونز آپس میں کنیکٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں ان پریکٹسز کو اگر آپ دل سے کریں گے تو۔ اس کے ساتھ ہی ہماری ڈپریشن کے اوپر سیریز مکمل ہوتی ہے۔ آپ نے اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے، اینڈ اپنے پیاروں کے ساتھ جن کی آپ فکر کرتے ہیں ان کے ساتھ شیئر کیجئے، اور ڈپریشن سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوسچن ہے تو کمنٹ کیجئے۔ تب تک اللہ حافظ۔